पहली बार नूरजहां के लहजे से घबराहट जाहिर हो रही थी। शाही तबीब कुछ देर के लिए खड़ा सोचता रहा और फिर सर झुकाए हुए बोला, अब एक ही सूरत बाकी है कि जहांपना के शिकम को तमाम आलाइशों से पाक कर दिया जाए, वरना शदीद गर्मी के सबब पूरा जिस्म सड़ जाएगा। तो फिर ऐसा ही करो। नूरजहां ने शाही तबीब को हुक्म देते हुए कहा, ये हाथ अपने आकाए नेमत के जिस्म के साथ ये सलूक नहीं कर सकते। शाही तबीब की आवाज बुरी तरह कांप रही थी। मैं तुम्हारी अकीदत और वफादारी से खुश हूँ, मगर इसके सिवा कोई चारा भी तो नहीं। अब नूरजहां के लहजे से भी सोगवारी जाहिर होने लगी थी। मजबूरन शाही तबीब पालकी में दाखिल हुआ। उसने जहांगीर के चेहरे पर नजर की। बड़ा इबरतनाक मंजर था। कल तक जिस शख्स के कदमों की धमक से लोगों को जमीन हिलती हुई महसूस होती थी, आज वो इस तरह खामोश पड़ा था कि अपनी जगह से जुम्बिश भी नहीं कर सकता था। बेचारगी सी बेचारगी थी। शाही तबीब कांप कर रह गया। फिर उसने कांपते हाथों से जहांगीर का पेट चाक किया और शिकम से तमाम आंतें और दीगर आलाइशों को निकालकर रात की तारीकी में उसी मकाम पर दफन कर दिया। फिर उस जगह एक ऐसी निशानी कायम की जिसे नूरजहां और शाही तबीब के सिवा कोई नहीं जानता था। नूरजहां ने अपना इक़्तिदार कायम रखने के लिए आखिरी कोशिश की। उसने फौरी तौर पर एक कासिद अपने दामाद शहरयार के पास भेजा और उसे लड़ाई का हुक्म दिया। इसके साथ ही नूरजहां ने अपने भाई आसिफ खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की, लेकिन आसिफ खान पहले से होशियार था। वो साजिशों के बिछाए हुए हर जाल से बहुत दूर रहा। इंतहाई इसरार के बावजूद उसने नूरजहां से मिलने से भी इनकार कर दिया और अपने हामियों की मदद से शाहजहां की तख्त नशीनी का मंसूबा बनाने लगा। सबसे पहले उसने मीर बख्शी इरादत खान को अपना हम ख्याल बनाया। फिर उसी के मशवरे से एक ऐसी तदबीर सोची कि कानूनी दुश्वारियां भी खत्म हो जाएं और सियासी सूरत हाल भी उसके हक में साजगार हो जाए। जहांगीर के इंतकाल के वक्त शाहजहां दक्कन में मुकीम था और शहजादे की अदम मौजूदगी में उसके लिए हिमायत हासिल करना आसान काम नहीं था। उस जमाने में लोगों का मामूल यह था कि वो मुख्तलिफ उम्मीदवारों के लिए नहीं बल्कि किसी एक शख्स के लिए लड़ते थे। इसके अलावा अवाम की तवज्जो का मुस्तहिक वो शख्स होता था जो मौके पर मौजूद होता था। मौजूदा सूरत हाल में शाहजहां से ज्यादा शहजादा शहरयार रियाया के नजदीक था। इसलिए आसिफ खान के सामने ये मुश्किल सवाल था कि शहरयार से अनकरीब होने वाली जंग में वो अवाम की हमदर्दियां किस तरह हासिल करे। ये वो नाजुक मौका था कि आसिफ खान शाहजहां की तख्त नशीनी का ऐलान भी नहीं कर सकता था, क्योंकि रियाया पर उसका बराए नाम असर होता और शहजादा शहरयार से वो लड़ भी नहीं सकता था कि इस किस्म की जंग बगावत में शुमार होती। नतीजतन रस्म व रिवाज के मुताबिक आसिफ खान को एक ऐसे दस्तूर के जवाज की जरूरत थी जो उसके सिपाहियाना नक्लो हरकत को कानूनी रंग दे सके। इस सिलसिले में आसिफ खान ने फौरी तौर पर यह मनसूबा साजी की कि मरहूम खुसरो के बड़े बेटे दावर बख्श की तख्त नशीनी का ऐलान कर दे। इससे हुक्मरानी का खला भी भर जाएगा और बड़ी हद तक रियाया भी मुतमईन हो जाएगी। शहजादा शहरयार के मुकाबले में दावर बख्श ताजो तख्त का ज्यादा हकदार था। एक तो ये कि शहनशाह जहांगीर अपने आखिरी दिनों में दावर बख्श को पसंद करने लगा था। दूसरे ये कि शहजादा शहरयार एक मामूली कनीज के बतन से पैदा हुआ था, इसलिए अवाम उसे ज्यादा अहमियत नहीं देते थे। दावर बख्श को हिंदुस्तान का नया हुक्मरान बनाकर आसिफ खान अपने हामियों के साथ भिंबर तक पहुंचा। नूरजहां को अपने दुश्मनों की इस गैर मुतवक्के हरकत पर सख्ता सा हो गया। वो सोच भी नहीं सकती थी कि हालात इस तरह बदल जाएंगे और सियासत की बिसात यक बयक उलट जाएगी। नूरजहां ने जहांगीर की लाश लेकर अपने हरीफों का ताक़ुब किया, मगर आसिफ खान की हिकमत अमली ने उसे मजबूर कर दिया कि वो लाहौर की तरफ लौट जाए और शहनशाह के मुर्दा जिस्म को उसी मकाम पर दफन कर दे। हालात पर नूरजहां की गिरफ्त कमजोर हो चुकी थी। चारों नाचार उसे तकदीर के फैसले के सामने सर झुकाना पड़ा। नूरजहां के लिए वो बड़े अजियतनाक लम्हे थे जब शहनशाह जहांगीर को कब्र में उतारा जा रहा था। वालिय हिंद के जनाजे में शरीक होने वालों की तादाद बहुत मुख्तसर थी। नूरजहां ने आसमान की तरफ देखा और फिर शाहर के बेजान चेहरे पर नजर की। बड़ी इबरत का मकाम था। कल तक जिस शख्स के जाहो जलाल से हिंदुस्तान के दरो दीवार लरजते थे, आज वो बड़ी खामोशी के साथ 2 गज जमीन के हवाले किया जा रहा था। कांधा देने के लिए ना कोई बेटा था और ना कोई पोता। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। आइंदा आने वाली इक़्साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। सारे खूनी रिश्ते मुंतशर थे और अपने अपने इक़्तिदार के लिए एक दूसरे से जंग कर रहे थे। नूरजहां ने आखिरी बार बेहिसो हरकत शाहर की जानिब देखा। उसकी खूबसूरत आंखें आंसुओं से भर गईं और आतशी रुखसार अश्कों की हरारत से जल उठे। फिर वो झुकी और उसने अपने कांपते हुए होंठ शहनशाह की सर्द पेशानी पर रख दिए। शाह वाला, आपकी महबूब मेहरुन निसा, जिसे आप दुनिया का नूर कहा करते थे,
آج وہ زندگی کے لامحدود اندھیروں میں تنے تنہا کھڑی ہے۔ اب نہ کوئی اس کا پرسان حال ہے اور نہ کوئی حکم سننے والا۔ ہر طرف نافرمانی ہی نافرمانی ہے اور دل آزاری ہی دل آزاری ہے۔ جسے آپ نے بیوگی کے عذاب سے بچایا تھا، آج ایک بار پھر وہ بیوہ ہو گئی۔ یہ کہہ کر نور جہاں نے قبر کی گہرائی کو دیکھا اور فریاد کے لہجے میں چیخنے لگی، اے زمین اپنے حکمراں کا ماتم کر کے آج دنیا سے شہنشاہ عادل اٹھ گیا، اور اے آسمان اس شخص پر آنسوؤں کی بارش کر جو بڑا بہادر، سخی اور اپنی رعایا کا درد سمجھنے والا تھا، اور اے مہر النساء اپنے اس شریک سفر کے لیے مرثیہ خوانی کر جو تجھ سے راستے میں بچھڑ گیا، ایسا شریک سفر کہ جس کے بغیر منزل بے نشان ہے اور زندگی کی طویل راہ گزر زہریلے کانٹوں سے بھری ہوئی ہے۔ پھر جہانگیر کے تابوت پر مٹی ڈال دی گئی۔ نور جہاں نے ایک جگر شگاف چیخ ماری اور قبر سے لپٹ گئی۔ تمام خدمتگار زارو قطار رو رہے تھے۔ جب نور جہاں شہنشاہ کی تدفین سے فارغ ہو گئی تو آصف خان کے سپاہیوں نے اسے گھیر لیا۔ اب وہ لاہور میں نظر بند تھی۔ آصف خان کا لگایا ہوا پہرا اس قدر سخت تھا کہ نور جہاں سے نہ کوئی مل سکتا تھا اور نہ ہی وہ کسی سے کوئی بات کر سکتی تھی۔ جب شہریار کو جہانگیر کے مرنے کی خبر ملی تو اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی لاہور کا سارا خزانہ اپنے قبضے میں لے کر اس توپ خانے پر بھی اختیار حاصل کر لیا جو شہنشاہ جہانگیر نے کشمیر جاتے وقت لاہور میں چھوڑا تھا۔ شہریار بڑے آمرانہ اقدامات کر رہا تھا۔ اس نے بہت سے عمرا کی جاگیریں ضبط کر لیں اور ان کے اہل و عیال کو قید میں ڈال دیا۔ اس کے بعد اس نے کثیر دولت خرچ کر کے ایک بڑی فوج آصف خان کے مقابلے کے لیے تیار کر لی۔ آصف خان ہاتھی پر سوار ہو کر شہریار کے لشکر کی طرف بڑھا۔ وہ ہاتھ اٹھا کر اپنی فوجیوں کی ہمت افزائی کر رہا تھا۔ پھر لاہور سے 3 میل کے فاصلے پر دونوں فوجوں کا تصادم ہوا۔ اگرچہ شہریار کے لشکر میں سپاہیوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، لیکن ان میں سے اکثر ایسے تھے جنہوں نے اپنی زندگی میں بندوق کی آواز بھی نہیں سنی تھی۔ نتیجتاً آصف خان کے پہلے ہی حملے میں شہریار کے بہت سے سپاہی بھاگ کھڑے ہوئے۔ شہریار اپنے سپہ سالار افضل خان کے اشارے کا منتظر تھا، لیکن وہ اپنے خیمے میں ایک خاموش تماشائی کی حیثیت سے کھڑا تھا۔ افضل خان بظاہر شہریار کا جانثار تھا، مگر در پردہ اس کی ہمدردیاں آصف خان کے ساتھ تھیں۔ جب شہریار کو معلوم ہوا کہ اس کی فوجیں پسپا ہو چکی ہیں تو وہ قلعے میں داخل ہوا اور اس نے دروازے بند کر لیے۔ شہریار اس طرح اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہا تھا، مگر در حقیقت اس کی قسمت کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ آصف خان میدان جنگ سے گزر کر قلعے کے قریب آیا اور مہدی قاسم خان کے باغ میں ٹھہر گیا۔ سپہ سالار افضل خان ان فوجیوں کے ہمراہ آصف خان سے ملنے آیا جو شہزادہ شہریار کی صفوں سے الگ ہو چکے تھے۔ اب قلعے میں داخلہ آسان ہو گیا تھا۔ آصف خان کے 2 معتمد ارادت خان اور شائستہ خان رات کے وقت قلعے میں داخل ہو گئے اور اپنا خیمہ شاہی صحن میں گاڑ دیا۔ صبح کو آصف خان کے فوجیوں نے قلعے پر قبضہ کر لیا اور شہزادہ شہریار کو تلاش کرنے لگے۔ شہریار سلطانی محل سرا میں چھپا ہوا تھا۔ اسے خواجہ سرا فیروز خان اور خدمت خان پر پورا بھروسہ تھا، مگر یہ دونوں بھی در پردہ آصف خان سے ملے ہوئے تھے۔ نتیجتاً شہزادہ شہریار کو آصف خان کے ایک اور معتمد اللہ وردی خان کے سپرد کر دیا گیا۔ شہریار زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ اسے کھینچ کر داور بخش کے سامنے لایا گیا جو ہندوستان کا نام نہاد حکمران تھا، مگر آصف خان اس پر یہی ظاہر کر رہا تھا کہ وہ سلطنت مغلیہ کا حقیقی فرمانروا ہے۔ شہریار کو مجبور کیا گیا کہ وہ داور بخش کے سامنے کورنش بجا لائے۔ شہریار نے سوچا بھی نہ تھا کہ بساط اقتدار اچانک اس طرح الٹ جائے گی۔ وہ بہت دیر دھندلی آنکھوں سے شہزادہ خسرو کے بیٹے داور بخش کی طرف دیکھتا رہا جس کے سر پر تاج زرنگار جگمگا رہا تھا۔ شہریار نے بڑے کرب کے عالم میں سر جھکا کر داور بخش کو سلام پیش کیا۔ پھر آصف خان کے اشارے پر شہریار کو وہاں سے زنداں کی طرف لے جایا جانے لگا۔ تم لوگ مجھے کہاں لے جا رہے ہو؟ شہریار نے گھبرا کر سپاہیوں سے پوچھا۔ اب آپ کا ٹھکانہ زنداں کی تنہائی ہے، سپاہیوں نے جواب دیا۔ میں داور بخش کے اقتدار کو تسلیم کر چکا ہوں، پھر میرے ساتھ یہ سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ شہریار نے تند و تیز لہجے میں کہا۔ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہمارے لیے یہی حکم ہے۔ سپاہیوں کے لہجے سے بے نیازی جھلک رہی تھی۔ مجھے پابا زنجیر اور حوالہ زندہ کرنے کا حکم کس نے دیا ہے؟ شہریار نے تیز آواز میں کہا۔ وزیر اعظم آصف خان کا یہی حکم ہے، سپاہیوں نے جواب دیا۔ مجھے آصف خان کے پاس لے چلو، میں خود اپنا معاملہ ان سے طے کر لوں گا۔ اس بار شہزادہ شہریار نے کسی قدر نرم لہجے میں کہا۔ ہم وزیر اعظم کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتے۔ یہ کہہ کر سپاہیوں نے شہریار کو قید خانے میں بند کر دیا۔ جب سپاہی واپس جانے لگے تو شہریار نے التجا کے انداز میں ان سے کہا، تم کم از کم وزیر اعظم تک میرا پیغام تو پہنچا سکتے ہو، یہ مجھ پر تمہارا بڑا احسان ہوگا۔ شہریار کے لہجے میں بڑی اداسی تھی۔ آخر ایک سپاہی نے شہریار کی ساری گفتگو وزیر اعظم کو منتقل کر دی۔ آصف خان رات کی تنہائی میں شہزادہ شہریار سے ملا۔
مجھے کس لیے قید کیا گیا ہے؟ شہریار نے نرم لہجے میں آصف خان سے پوچھا۔ وہ اس وقت انتہائی مصلحت سے کام لے رہا تھا۔ اس لیے کہ تم اقتدار کے خواب دیکھ رہے تھے، آصف خان نے صاف صاف کہا۔ اقتدار میرا حق ہے۔ شہریار کے لہجے میں اچانک سختی آ گئی تھی۔ شہزادے، تم خوب جانتے ہو کہ تم سے زیادہ حقدار یہاں موجود ہیں، آصف خان نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ شہریار فوراً ہی سنبھل گیا۔ وہ سیاست سے کام لے کر اپنے پیروں کی زنجیریں توڑنا چاہتا تھا۔ میں اپنے بھتیجے داور بخش کے اقتدار کو تسلیم کر چکا ہوں، اس لیے مجھے آزاد کر دیا جائے تاکہ میں اپنی زندگی کے باقی دن سکون کے ساتھ کسی گوشہ گمنامی میں گزار دوں۔ شہزادہ شہریار نے ایک چال چلنے کی کوشش کی تھی، مگر آصف خان جیسے جہاں دیدہ شخص پر اس کی باتوں کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ شہزادے، تمہارے پیروں میں یہ زنجیریں ہی زیب دیتی ہیں۔ آصف خان کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ ابھر آئی تھی۔ جب بھی تمہیں آزاد کیا جائے گا تم وہی حرکت کرو گے۔ ناجائز طور پر اقتدار مانگنے والوں کا یہی حشر ہوتا ہے۔ شہزادہ شہریار بہت دیر تک خوشامد کرتا رہا، مگر آصف خان نے اس کی ایک نہ سنی۔ پھر تیسرے دن زندان کا کمرہ شہریار کی چیخوں سے گونجنے لگا۔ 4 جلادوں کو اپنی طرف آتے دیکھ کر شہریار ہذیانی انداز میں چیخ رہا تھا۔ یہ سب کچھ کیا ہے؟ آخر تم لوگ مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ شہریار نے ایک جلاد کے ہاتھوں میں جلتی ہوئی سلاخیں دیکھ کر کہا۔ یہ ایک عذاب ہے جو ان آنکھوں پر نازل ہوتا ہے جو سوتے جاگتے اقتدار کے خواب دیکھتی ہیں۔ جلادوں کے بجائے آصف خان کے معتمد شائستہ خان نے جواب دیا کہ کیا تم لوگ مجھے اندھا کر دو گے؟ شہریار نے پوری طاقت سے چیختے ہوئے کہا۔ یہ کوئی انوکھی بات نہیں ہوگی شہزادے، شائستہ خان نے سخت لہجے میں جواب دیا۔ حکومت کے باغیوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ میں باغی نہیں ہوں۔ شہزادہ شہریار مسلسل چیختا رہا، مگر شائستہ خان اور جلادوں پر اس کی دردناک فریاد کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ پھر شائستہ خان کا ہاتھ بلند ہوا اور 3 جلادوں نے آگے بڑھ کر شہریار کو بے دست و پا کر دیا۔ اس کے بعد چوتھے جلاد نے جلتی ہوئی سلاخیں شہریار کی دونوں آنکھوں میں پھیر دیں۔ ایک بار پھر زندان کا وہ تنگ و تاریک کمرہ شہزادے کی چیخوں سے گونجنے لگا۔ نمک حرامو، تم نے تاج و تخت کے جائز وارث سے اس کی بینائی چھین لی۔ یہ کہہ کر شہریار بے ہوش ہو گیا اور آنکھوں سے بہتا ہوا خون اس کے رخساروں پر جمنے لگا۔ اس طرح آصف خان نے بڑی ہوشیاری کے ساتھ ایک ایک کر کے شاہ جہان کے تمام حریفوں کو بساط اقتدار سے ہٹا دیا۔ خود داور بخش کا یہ حال تھا کہ اسے اپنی حکمرانی پر یقین نہیں آتا تھا۔ وہ بار بار آصف خان سے پوچھتا تھا، کیا یہ حقیقت ہے کہ میں ہندوستان کا تاجدار بن چکا ہوں یا یہ محض ایک خواب ہے جو میں جاگتے میں دیکھ رہا ہوں؟ آصف خان اور اس کے ساتھی ارادت خان نے قسم کھا کر کہا، نہیں شہزادے، تم کوئی خواب نہیں دیکھ رہے ہو۔ یہ ایک زندہ حقیقت ہے کہ تمہارے سر پر ہندوستان کا تاج سجایا جا چکا ہے۔ یہ سن کر داور بخش خاموش ہو جاتا، مگر رازدار حلقے خوب جانتے تھے کہ وہ محض قربانی کی ایک بھیڑ ہے جسے کسی بھی وقت آسانی کے ساتھ ذبح کیا جا سکتا ہے۔ داور بخش کی بادشاہت کے اعلان کے ساتھ ہی آصف خان نے اپنے دوسرے معتمد بنارسی داس کو شاہجہاں کے پاس روانہ کیا۔ آصف خان اس قدر عجلت میں تھا کہ وہ اپنے داماد کو کوئی تحریر نہیں بھیج سکا۔ اس نے بنارسی داس کو اپنی خاص مہر دی اور خفیہ طور پر زبانی پیغام دیتے ہوئے کہا، شہزادے کو چاہیے کہ جس قدر جلد ممکن ہو لاہور پہنچ جائے۔ بنارسی داس بڑی تیز رفتاری کے ساتھ روانہ ہوا تھا، مگر پھر بھی وہ 20 دن میں جنار پہنچا۔ راستے میں اس کی ملاقات مہابت خان سے ہوئی۔ پھر وہ دونوں مل کر مبارکباد دینے کے لیے شاہجہاں کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ جب شاہجہاں نے باپ کے انتقال کی خبر سنی تو وہ سناٹے میں آ گیا۔ پھر اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ خبر ایسی ہے جسے سن کر مجھ پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہے۔ اگرچہ میں شاہ والا کی نظروں میں ایک ماتوب اور باغی تھا، لیکن پھر بھی ان کے دم سے اس زندگی میں بڑی رونقیں تھیں۔ آخر وہ میرے محترم باپ تھے۔ ان کا سایہ ہمارے سروں پر موجود تھا اور ہم لوگ اپنے اندر ایک عجیب سی طاقت محسوس کرتے تھے۔ آج عالم پناہ کے نہ ہونے سے ہم بے سہارا ہو گئے مہابت خان۔ شاہجہاں کی آنکھوں سے بدستور آنسو بہ رہے تھے اور اس کی آواز شدت جذبات سے لرز رہی تھی۔ مہابت خان اور دوسرے خدمتگار بھی اداس نظر آ رہے تھے۔ شاہجہاں نے بنارسی داس کو مخاطب کر کے کہا، ہم اس وقت تک آگرہ نہیں جائیں گے جب تک کہ شاہ والا کا چہلم نہیں ہو جاتا۔ ہم عالم پناہ کا پورا سوگ منائیں گے، اس کے بعد سوچیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ بنارسی داس کچھ دیر تک خاموش کھڑا سوچتا رہا، پھر اس نے بہت آہستہ لہجے میں کہا، صاحب عالم، جہاں پناہ کی موت سے ہمارے دل بھی زخمی ہیں اور ہماری آنکھیں بھی خون برسا رہی ہیں، مگر صورتحال کا تقاضا کچھ اور ہے۔ شاہجہاں نے غور سے بنارسی داس کی طرف دیکھا۔ حضور، وزیر اعظم آصف خان نے فرمایا ہے کہ ایک لمحے کی تاخیر بھی کوئی نیا ہنگامہ کھڑا کر سکتی ہے۔ بنارسی داس رک رک کر بول رہا تھا، بے شک یہ جانگداز سانحہ رونما ہو چکا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم شاہ والا کی عظیم وراثت کو دشمنوں سے محفوظ رکھیں۔ اس وقت صاحب عالم، دارالحکومت سے دور رہنا سیاسی مصلحتوں کے خلاف ہے۔
महाबत खान और दूसरे मुसाहिबीन ने भी बनारसी दास की राय से इत्तफाक किया, जिसके नतीजे में शाहजहां को जनार से फौरन रवाना होना पड़ा। इसके साथ ही एक मोतमद अमानुल्लाह को यह पैगाम देकर आसिफ खान की खिदमत में भेज दिया गया कि शाहजहां अहमदाबाद के लिए रवाना हो चुका है। अगरचे अभी बाज़ाबिता तौर पर शाहजहां की बादशाहत का ऐलान नहीं हुआ था, लेकिन फिलवाक़या अब वही हिंदुस्तान का नया हुक्मरान था और उसकी जिम्मेदारियों के एहसास में भी बहुत ज्यादा इजाफा हो गया था। शाहजहां दक्कन के इलाके के लिए पहले भी फिक्रमंद रहता था और अब सियासी सूरत हाल बदल जाने के बाद वो नहीं चाहता था कि यहाँ मजीद कोई पेचीदगी पैदा हो। इसलिए शाहजहां ने जनार से रवाना होते वक्त जानिसार खान को खाने जहां लोधी के पास भेजा। खाने जहां लोधी अपनी बाज हरकतों की वजह से ज़ेरे इताब था। शाहजहां ने बदलते हुए हालात में खाने जहां को न सिर्फ उसके ओहदे पर बहाल किया बल्कि उसे नई मुराद भी बख्शी। शाहजहां मसालेहत से काम लेना चाहता था, मगर खाने जहां लोधी के दिल में गुबार था। उसने शाहजहां की बख्शी हुई मुराद को कोई अहमियत नहीं दी। खाने जहां शाहजहां के कासिद के साथ भी इंतहाई सर्दमेहरी के साथ पेश आया और किसी जवाब के बगैर उसे वापस भेज दिया। जानिसार खान के लौटते ही खाने जहां लोधी ने निजाम शाह से इत्तेहाद कर लिया ताकि अर्ज़े दक्कन मुगलों के असरात से महफूज रहे। शाहजहां शिमाल की तरफ रवाना हुआ तो देखने वालों को ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी फातेह का जुलूस जा रहा है। उसकी गर्दिश के अय्याम खत्म हो चुके थे और अब नुसरत व शादमानी की एक नई सुबह तुलू हो रही थी। गुजरात की सरहद पर उसे सैफ खान के मशकूक रवैये की खबर मिली। सैफ खान रिश्ते में शाहजहां का हमजुल्फ था। अर्जुमंद बानो की छोटी बहन उसी से ब्याही गई थी। सैफ खान के बारे में शेर खान ने शाहजहां को इत्तला दे दी थी। नतीजतन शाहजहां ने शेर खान को उस इलाके का हाकिम बना दिया और सैफ खान के बारे में हुक्म जारी कर दिया कि उसे एक आम कैदी की तरह दरबार में पेश किया जाए। अर्जुमंद बानो अपनी छोटी बहन से बहुत मोहब्बत करती थी। इसी रिश्ते से अर्जुमंद चाहती थी कि उसके बहनोई पर कोई आंच न आए। बिलाखिर अर्जुमंद की मुदाखलत के सबब सैफ खान शाहजहां के इताब से महफूज रहा। दरियाए नर्मदा पार करके शाही सवारी का दस्ता नवंबर के आखिर में सेंवर पहुंचा, जहां महीने की 28 तारीख को शाहजहां ने अपनी कमरी सालगिरह मनाई। उमरा की तरफ से दावतों का सिलसिला जारी था कि एक दिन शेर खान का खत मिला जिसमें आसिफ खान की फतह और शहरियार की शिकस्त का तज़करा था। इस खबर से शाहजहां और उसके हामियों की सफ़ों में खुशी की तेज लहर दौड़ गई। शाहजहां ने हुक्म दिया कि जश्न फतह मनाने के लिए नक्कारे बजाए जाएं। शाहजहां को मुबारकबाद देने के लिए शेर खान महमूदाबाद तक आया। ये मकाम अहमदाबाद से कुछ फासले पर है। कंकरिया नामी तालाब के किनारे शाही खैमा नस्ब किया गया। शाहजहां इंतजामी मामलात और आराम करने के लिए 1 हफ्ते तक यहाँ ठहरा रहा। शेर खान को उसकी वफादारियों के सिले में 5000 ज़ात और 8000 सवार का मनसब अता किया गया। इसके बाद एक दूसरे मोतमिद खिदमत परस्त खान को एक खुफिया पैगाम देकर आसिफ खान के पास भेजा गया। शाहजहां के पैगाम का खुलासा ये था कि अवामी और सियासी हालात के पेश नज़र शहजादा शहरियार की आंखें निकलवाई जाएं। शाहजहां इस बात से बेखबर था कि आसिफ खान बहुत पहले शहजादा शहरियार को अंधा कर चुका है। इस खुफिया पैगाम में यह भी कहा गया था कि अगर मुमकिन हो तो नाम नेहाद हुक्मरां दावर बख्श के दोनों भाइयों तहमोरस और होशंग को दरबार भेज दिया जाए, वरना उन्हें सही मकाम पर पहुंचा दिया जाए। कहने वाले कहते हैं कि इस पैगाम में एक खुफिया इशारा पोशीदा था कि तहमोरस और होशंग को कत्ल कर दिया जाए। 1 जनवरी 1628 ईस्वी को शाहजहां गोलगंडा पहुंचा। यहाँ मेवाड़ के राजा करण सिंह ने उसकी खिदमत में कीमती नजरें पेश की। 6 तारीख को शाहजहां ने अपने वजन किए जाने की रस्म मंडल तालाब के किनारे अदा की। फिर 14 तारीख को वो अजमेर के अना सागर पर खैमजन हुआ। फिर अपने बाप दादा की तरह पैदल चलकर हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर हाजिर हुआ। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह जलाल में हाजिरी देने के बाद मकामी ज़रूरतमंदों में कसीर दौलत तकसीम की और मज़ार ख्वाजा के नज़दीक संगे मरमर की एक मस्जिद तामीर करने का हुक्म दिया। फिर महाबत खान को अजमेर का हाकिम मुकर्रर करके फौरन आगरा की तरफ रवाना हुआ। अमानुल्लाह और बायजीद के वापस आने पर वजीर आजम आसिफ खान ने दूसरे उमरा से मशवरा किया। फिर 19 जनवरी 1628 ईस्वी को शाहजहां के नाम का खुतबा पढ़ा गया। उसी दिन आसिफ खान ने नाम नेहाद हुक्मरान दावर बख्श को कैद करके जिंदान में डाल दिया। जब सिपाही दावर बख्श को खींच कर कैद खाने की तरफ ले जा रहे थे तो वो पूरी शिद्दत से चीख रहा था, फरेबकारो, अगर तुम्हें मेरे साथ यही सुलूक करना था तो चंद दिन के लिए मेरे सर पर ताजे शाही क्यों सजाया था? अगर तुम मेरी बादशाहत तस्लीम नहीं करते तो मुझे आज़ाद छोड़ दो। मैं हिंदुस्तान के किसी दूर दराज इलाके में चला जाऊंगा और फिर हिंदुस्तान के तख्त के लिए कभी दावेदार नहीं बनूंगा। मेरी जान बख्श दो, मैं अभी जिंदा रहना चाहता हूँ।
داور بخش کی چیخیں گونجتی رہیں مگر سپاہیوں نے اس کے شور و فغاں کا کوئی اثر نہیں لیا۔ وہ تو محض حکم کے بندے تھے۔